अस्सलाम वालेकुम। टाइम टीवी के प्रोग्राम अफजल उन्निसा फातिमा के साथ एक बार फिर हाजिर खिदमत है। ये प्रोग्राम शहादत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सिलसिले में पेश किया जा रहा है ताकि जनाब सैयदा की ज़िंदगी के मुख्तलिफ अदवार पर रोशनी डालें और अपने इल्म और मार्फत में इजाफे की सआदत हासिल करें। पाक बीबी के जिक्र में बरकतें हैं और जिसको भी आपसे निस्बत हो गई वो सर बुलंद हो गया। जैसा कि तस्बीह, शायर ने क्या खूब कहा है, तस्बीह ही मुझको नाम दिया है बतूल ने, ये औज ये मकाम दिया है बतूल ने, मुझको भी तो इमाम दिया है बतूल ने, वल्लाह एहतराम दिया है बतूल ने, मोमिन की पंजगाना जरूरत बना दिया, मुझको भी जान नमाज की जीनत बना दिया। इसके साथ ही मैं आज के प्रोग्राम का आगाज करूंगी। आज हमारे साथ शरीके गुफ्तगू हैं ज़ाकिरा मोहतरमा साबरा हुसैन साहिबा। आप फाउंडर हैं खतीजतुल कुबरा फाउंडेशन की, जो दीनी खिदमात के साथ साथ सोशल वर्क भी करता है। इसके अलावा आप टोरंटो में एक इदारे की भी फाउंडर हैं जिसका नाम इदारा कनीज़ान अली है और दुनिया भर में मजालिस के सिलसिले में सफ़र करती हैं। आपका प्रोग्राम में आमद का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ और अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद। Walaikum salam, Sabah. Thank you for the introduction. Thank you to Qaim TV कि आज ये प्रोग्राम मखदूम आलमियान सलामुल्लाह अलैहा के सिलसिले शहादत और तमाम आपकी जो मुसीबत भरी 18 साल और कुछ महीनों की ज़िंदगी पर हमने ये प्रोग्राम मुनक्किद किए। Thank you for having me on the show, Sabah. बहुत शुक्रिया आपकी आमद के, हम शुक्रगुजार हैं कि आज आपसे आपकी इल्मी गौहर से चंद मोती हमें भी चुनने का मौका मिले। हमारे हर प्रोग्राम का पैटर्न इस तरह है कि हम जनाब सैयदा की ज़िंदगी के किसी एक पहलू को किसी एक प्रोग्राम में डिस्कस करते हैं और उसमें उस पे बात करके अपनी मार्फत में इजाफा फरमाते हैं, इल्म में इजाफा करते हैं। तो आज का प्रोग्राम मखसूस है कि फ़िदक के बारे में हम बात करेंगे। यूँ तो फ़िदक के बारे में बहुत सी बातें होती रहती हैं, मगर मेरा सवाल ये है कि फ़िदक क्या था? बीबी खतीजा का फ़िदक से क्या ताल्लुक़ था? और फ़िदक का माशी असर यानी कि इकोनॉमिकल इम्पैक्ट बनु हाशिम और उस दौर के शियों पर क्या था? इसके बारे में ज़रा इरशाद फरमाइएगा। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وآله الطاهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب محمد اشف صدر محمد بدخول الحجة يا رب فاطمة اشف صدر فاطمة بدخول الحجة يا رب المؤمنين والمؤمنات اشف صدور المؤمنين والمؤمنات بدخول الحجة. तो सबा सबसे पहले तो आपके सवाल के मैं 3 हिस्सों में जवाब दे दूंगी फ़दक के बारे में। तो जैसे कि लेट्स फर्स्ट सी कि ज्योग्राफिकली फ़दक कहाँ था, क्या था और फ़दक किस तरह से रसूल अल्लाह के हवाले से रसूल अल्लाह के पास एज एनेक्सेशन ये आया। तो फ़दक ये है कि हिजाज नामी जो इलाका था सऊदी अरब में, उस जो मदीने के बिल्कुल करीब है और वो यहूदियों का एक बहुत बड़ा इलाका था, शोबा था। हज़ार सालों से यहूदियों ने उस पर क़याम किया था। बहुत सरखेज़ ज़मीन थी, यहूदियों की मुआश ज़िंदगी वहीं से वो फार्मिंग करते थे वहाँ पर और उस लैंड से जिससे बहुत ही आमदनी होती थी और ये यहूदियों का एक बहुत बड़ा सेंटर हुआ करता था। अब जैसे कि आप जानती हैं जब गज़वे होते रहे और रसूल अल्लाह ने जिस तरह से इस्लाम को हर एक इलाके पर हर एक इलाके में जाकर पैगाम दीन फैलाया और किस तरह से रसूल अल्लाह ने हर एक कबीले को इस्लाम की तरफ मुतवज्जे किया। तो इसी में फ़दक का भी एक हिस्सा इस तरह से आता है। तो थोड़ी सी एक हिस्ट्री बयान करूं इसके बारे में कि जब 7 हिजरा में रसूल अल्लाह ने खैबर
की जंग का जब आगाज हुआ और जब खैबर इख्तिमाम पर पहुंची, तो हर एक जंग में कुछ लॉज होते हैं ऑफ रिसीविंग वेल्थ, यानी जंग में जो माले गनीमत होता है वो एक तरीका होता है कि माले गनीमत का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है। तो सबसे पहले तो हम ये देखें कि जैसे रसूल अल्लाह ने जंग के लिए सोल्जर्स को तैयार किया, लश्कर चला गया। अब लश्कर को जो बमनोमिन बनफ्सो नफीस जो लश्कर गया, लड़ा, तलवारें चली, खून बहा, शहादतें हुई, और जो खुद यानी सोल्जर्स जो वॉर फ्रंट पर थे, तो माल गनीमत जब डिस्ट्रीब्यूट होता था, तकसीम होता था, तो 3 हिस्सों में तकसीम होता था। सबसे पहले तो उनका हक होता था माल गनीमत, यानी सबका, जो जंग में गए, जो जंग में ना गए, जो मुसलमान बाकी रह गए, जो बुजुर्ग थे, जो ज़ईफ थे, जो बीमार थे, जो नासाज, सबको माल गनीमत में से एक हिस्सा मिलता था। ये जंग का पहला हिस्सा, यानी जो भी रसूल अल्लाह जगह पर, माल पर जब कब्जा करते थे अलोंग विद द फाइनल बैटल, तो ये पैसा जो था, ये माल जो था, वो सब में तकसीम होता था, 1 हिस्सा। दूसरा हिस्सा माले अनफाल कहा जाता है। माले अनफाल उन मुजाहिदीन का हक था कि जिन्होंने अपने घोड़े दौड़ाए, मैदानों में गए, तलवारें चलाई, खौफ का सामना किया, जरबतें खाई, और ये घर बैठे मुसलमानों का हक इसमें नहीं होता था। अब आए तीसरे हिस्से पर। तीसरा हिस्सा जो माले गनीमत का जो डिवाइड होता था, उसे कहते माले फै। माल फै वो हिस्सा माल है कि जो रसूल की जाते मुबारका की हैबत में, यानी रसूल को देखा, उन्होंने रसूल से इम्प्रेस हुए, रसूल की हैबत तारी हो गई, और रसूल के किरदार की वजह से, खुद आपकी शख्सियत की वजह से, ये लोग जो डिफीट हो रहे थे, जिनको शिकस्त मिल रही थी, वो खुद आकर सामने से दौलत दे दे और कहे कि या रसूल अल्लाह, अब यानी ये रोब जलाल जो अल्लाह काफिर के दिलों में डालता है, और उस पर वो अपनी मर्जी से माल, असलहा, हर चीज छोड़ दें, घोड़े, ऊंट, जो कुछ भी हो, वो रसूल के जाती रौब और दबदबे की वजह से वो छोड़ दें, वो रसूल को मतलब प्रेजेंट करें, और ये माले फै कहलवाता है। अब ये तीसरे हिस्से पर किसका हक है? तो जाहिर है, पर हम चूंकि इस्लाम इज नॉट, हम कियास नहीं कर सकते, तो आइए अल्लाह क्या कहता है कि ये जो जाती रोब और दबदबे रसूल अल्लाह से अगर ये लोग अपने हथियार डाल दे और माल दे दे, तो फिर उस पर सिर्फ अल्लाह और रसूल का हक होता है, इसमें कोई और शामिल नहीं। सो फर्स्ट हिस्सा तमाम उम्मत मुस्लिम, देखिए इस्लाम इज अ मजहब ऑफ फेयरनेस, जस्टिस, अदालत, और ये खैर का मजहब है। ये किसी को ऊपर और नीचे नहीं कर सकता, सब यकजा है। तो देखिए अल्लाह ने हुक्म दिया कि चूंकि कोई बीमार था और वो न ले सका, पार्टिसिपेट न कर सका, तो अल्लाह ने उसका भी हिस्सा रखा, माले गनीमत। माले अनफाल जो वाकई मेहनत, अच्छा अनफाल में गनीमत भी शामिल, यानी जो मुजाहिद लड़ते थे उन्हें 2 हिस्से मिलते थे, जाहिर है फॉर ऑल द एफर्ट्स दैट दे डिड, तो मुजाहिद को गनीमत भी मिलती थी और अनफाल। यानी अगर हम देखें कि जब इस जंग के बाद में एक नुक्ता है मौला अमीर अल मोमिनीन, अमीर कायनात, कि जिनकी किरदार का एक ऐसा नमूना ये जंग खैबर के बाद आया कि हजरत जब घर पहुंचे तो दोनों हाथ खाली थे। हजरत ज़हरा ने पहले तो अमीर अल मोमिनीन के खिदमत में हाथ पैर, उनके जो जंग के असलहे थे उन्हें सब रख करके, फिर बीबी ने, देखिए यहाँ पर हमारे लिए तरबियत का गोशा है, बीबी ने फिर मौला अली से पूछा कि या अबल हसन, पूरे मदीने के लोगों में गनीमत भी बटी और अनफाल भी मिला,
تو آپ کو تو 2 حصے ملنے چاہیے، کیونکہ خیبر تو آپ کے ہاتھوں پر تھا، اور غنیمت چونکہ ہم امت مسلمہ ہے، تو کیوں آپ کے دونوں ہاتھ خالی ہے؟ تو میرا مولا اور آپ کا مولا یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے بھی ملا تھا 2 حصہ اے بنت رسول، لیکن میں نے اسلام کی خیریت کے لیے، آپ کے بابا کی سلامتی کے لیے اور حفاظت قرآن کے لیے میں نے سارا وہ مال مدینے کے غرباء و فقراء میں نے تقسیم کر دیا، اور مولا خالی ہاتھ آ جاتے ہیں۔ زہرا و مرضیہ شہزادی مخدومہ عالمیان خاموش ہو جاتی ہیں۔ یہ ایک نقطہ تھا صرف جو مجھے بیان کرنا تھا، لیکن جب مال فے ملا تو اب رسول اللہ فلیش بیک میں آپ کو لے جاؤں کہ پاسٹ میں ہوا کیا تھا۔ جب آپ کا عقد حضرت ام المومنین جناب خدیجۃ الکبریٰ کے ساتھ، جب میرے مولا کا آقا ختم مرتبت کا عقد ہوا تھا، تو اس وقت حضرت خدیجہ نے اپنا پورا مال جو تھا وہ رسول کے قدموں میں رکھ دیا، اور کہا کہ آپ کی پریشانی میں نہیں دیکھ سکتی، جو آپ کو چاہیے مال اسلام کے پھیلانے کے لیے، اسلام کی حفاظت کے لیے، جنگوں کے لیے، آپ کو جو مرضی جس طرح آپ استعمال کریں، خدیجہ کی دولت آپ کے خدمت میں پیش خدمت ہے۔ رسول نے یہ جو دولت حضرت خدیجہ کی تھی وہ بطور قرض حسنہ لیا، and this is narrated in تاریخ طبری۔ دیکھیے میں اکثر کوشش یہ کرتی ہوں کہ جب کبھی اہل بیت کی کوئی معروضات پیش کیے جائے تو ہم ان کتابوں کا حوالہ لیں کہ جن کتابوں میں خود ایک اہم جز آل محمد کو قرار دیا گیا فرام اہل سنہ کتاب۔ تو اہل تسنم کیا کہتے ہیں کہ یہ جب حضرت رسول خدا نے جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ سے جب یہ مال لیا تو اللہ کی وہ آیت کے زیر نظر مال لیا تھا۔ سورہ مبارک تغابون میں اللہ آیت نمبر 17 میں فرماتا ہے اِنَّا تُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، تم یہ قرض حسنہ کے طور پہ لے لو، اور کیا ہوگا جب تم اس کو لوگے تو اتنی بابرکت تھی وہ بی بی خدیجہ کی نیت، اور اتنا بابرکت اس کا مال تھا کہ اللہ سورہ تغابون میں ایک اضافہ کر کے کہہ رہا ہے کہ جب تم یہ قرض حسنہ لوگے یضاعفہ اللہ، اللہ اس میں اضافے کرے گا۔ یعنی بی بی کے مال میں اللہ نے برکات کے ذریعے اتنا اضافہ کر دیا کہ اگر کہنا غلط نہ ہوگا کہ وہ لوگ کہ جو بنو ہاشم کے گھرانے کے دسترخوان سے مکھیاں اڑاتے تھے، وہ دولت کے پانے کے بعد، خدیجہ کی دولت پانے کے بعد، حصے پانے کے بعد عرب کے مشہور اور مالدار بن گئے۔ وہ لوگ جو غلام تھے، جو مکھیاں اڑاتے تھے دسترخوان ابو طالب سے، وہ خدیجہ کے مال کو پا کر کے غنی کہلائے۔ تو یہ تھا فدق۔ اب فدق کا جب مال فے ملا رسول اللہ کو، تو رسول اللہ نے سوچا کہ دیکھیے اسلام کسی کا مقروض رہ نہیں سکتا، نہ اسلام نہ رسول نہ اللہ کسی کا مقروض رہ سکتا ہے۔ اور چونکہ یہ قرض حسنہ تھا تو قرض حسنہ کا ایک فقہی مرحلہ یہ بیان کر دوں کہ اگر آپ نے کسی کو قرض حسنہ دیا تو اب آپ اس قرض کے واپس لینے کا تقاضا نہیں کر سکتے۔ ہاں یہ درست ہے، وہ جس کے پاس بعد میں مال آ جائے وہ اگر واپس دے دے تو یہ اس کے لیے خیر عمل ہے، and we should do that۔ یعنی مسلمان پر یہ چیز کو اللہ نے قرار دی ہے کہ یہ تمہارے خوش اخلاقی اور نیک ارادوں کا یہ رویہ ہوگا کہ آپ کے پاس مال آئے تو واپس دے دو۔ تو پھر اگر کوئی حکم شریعت آتی ہے تو کیا آپ کو اس بات کے اوپر کہیں ڈاؤٹ ہے صبا کہ اگر اللہ نے یہ حکم دیا تو رسول اس پر عمل نہ کریں گے؟ بیکاز the رسول acts first and then tells the others to act۔ رسول پہلے عمل کرتے ہیں۔ تو جب
हुक्म आ गया माल कर्ज हसना का, तो जैसे ही रसूल के पास कुछ पर्सनल मिल्कियत आई, देखिए रसूल ने न मुसलमानों का माल में से पैसे निकाले, न रसूल ने मुजाहिदीन के माल में से कुछ निकाला, रसूल ने जो उनको जाती तौर पे मिला था, पर्सनल जो था उनका, उसमें से हजरत बतूल के दरवाजे पर जाते हैं, और वो दरवाजा के जिस पर रसूल दिन और रात 5 मर्तबा निकलते गुजरते अस्सलाम अलैका या अहल बैत नबुव्वा कहते थे, वो दरवाजे की शान क्या होगी। और आप समझ रहे हैं कि उस दरवाजे की तौहीन के क्या असर पड़े हजरत ज़हरा की जिंदगी पर। तो जब रसूल दरवाजे बतूल पर गए और बीबी से कह दिया कि बीबी ये तुम्हारी माँ का, मैं मकरूज, अल्लाह मकरूज, दीन इस्लाम मकरूज, बीबी मैं तुम्हारी, चूंकि तुम अपनी माँ की इकलौती वारिस दुनिया में हो, तो मैं खदीजा की हयात में तो उसे ये दे ना सका, तो अब मैं रसूल, मैं खदीजा की जो कर्ज हसना था वो मैं तुम्हें बिस्ताव करता हूं, मैं तुम्हें पेश खिदमत है तुम्हें ये फातिमा ज़हरा। और इस तरह से हजरत बतूल के पास ये माल फदक आया। अच्छा, माल फदक का ज्योग्राफिकल हिस्ट्री तो मैंने बता दी कि हिजाज के करीब यहूदियों का बड़ा सरखेज था, यहूदियों की माशी जिंदगी इससे चलती थी। सो यू कैन इमेजिन कि जिन्होंने बाद में कहा कि जी बीबी 4 दरख्तों के लिए लड़ने गई दरबार में, तो अगर 4 दरख्त तो खलीफा ही छोड़ देता। 4 दरख्त के होने ना होने से इस्लाम के अंबार के जिसके ऊपर ऑलरेडी कब्जे हो चुके थे उसमें क्या इजाफे होते। अगर 4 दरख्त ही थे तो क्या इजाफा होता। नहीं, ये क्यों इतना बाबरकत हुआ ये भी बयान करूं। अगेन आई रिफर टू तारीख तबरी। कहा कि जैसे ही फदक रसूल अल्लाह के हाथों में आया, तो बिसाइड्स जो दरख्त ऑलरेडी मौजूद थे, अब देखिए यहां पर कोई डिनाई नहीं कर सकता कि रसूल और औलाद रसूल जिस चीज पर हाथ रख देते थे वो सबब बरकत बन जाती है। आई डोंट से इट, मेरी क्या मजाल कि इस मिंबर से बैठकर कुछ कह दूं, ये खुद कुरान कह रहा है कि ऐ जात मोहम्मद हमने तुम्हें रहमतुल्लिल आलमीन बनाया और बरकत का सबब बनाया। अब रसूल ने क्या किया, 7 खजूर की जो ठुड्डियां होती है, सीड्स होती है, रसूल ने 7 सीड्स को फदक में बो दी। अब इसके आगे मैं क्या बयान करूं, आप खुद समझ गई कि वो 7 दरख्त 70,000 दरख्त बन गए। और रसूल की जो बरकत थी, आपके दस्ते मुबारक का उस जमीन पर पड़ना और उस जमीन का रिस्पॉन्ड करना, और वो जमीन सरखेज हो गई। अब ये जमीन से जो माल मिलता था, जो खजूर की जो बिकता था, वो यहूदियों के पूरे आर्मीज के लिए। कहते कि चूंकि खलीफा को फदक की जरूरत इसलिए थी कि जैसे यहूदियों की आर्मीज, लश्करों के और तमाम जो मुजाहिदीन थे लश्कर के, जिनकी तनख्वाहें, जिनके शहरिये बंटते थे, तो वो फदक से बंटते थे। तो यहूदियों का लश्कर कोई छोटा लश्कर न था 2-4 लोगों का कि ये फदक के अंदर किस तरह से। तो जब खलीफा दुव्वम खास तौर से चाहते थे कि ये लश्कर जो कूफे में थे और जो शाम में लश्कर बन रहे थे, फदक का माल उनको सपोर्ट करता था। यहां पर रुक कर फदक के, चूंकि फदक एक ऐसा मामला है कि जो तारीख का एक सिया धब्बा है, और इंशाल्लाह हम जैसे ही कॉन्वर्सेशन आगे बढ़ेगा तो हम देखेंगे, क्योंकि हमारी टॉपिक आज ये है, तो बीबी का इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्या हुआ इसके ऊपर। कि एक मर्तबा मेरे और आपके मौला अमीर कायनात का इरशाद है कि माबैन जमीन और आसमान, माबैन फलक और जमीन, अगर हम बनो हाशिम के पास
अपना खुद का था तो वो फदक था, सिवाय इसके देखिए बीबी के पास अगर वो बीबी क्या हजरत फिजा के क्या कहने, ठोकर लगाती तो ऐसी नदियां जो सोने की है, दीवारों पर हाथ लगाए तो सोने की बन जाए, जो कनीजों में ये असरात थे, तो हजरत जहरा की क्या कहने। लेकिन हजरत जहरा ने कहा, मेरे मौला अमीर कायनात ने कहा कि ये फदक ही था जो हमारा था। अच्छा, इनका इरादा ये था कि फदक को छीन लो, फदक को छीन लो, इनको इकोनॉमिकली डेस्टिट्यूट कर दो। इनको लगा कि फदक को छीन लेंगे तो फिर अली घुटनों पर आ जाएंगे और अली फिर हमसे खुशामद करेंगे। उनको नहीं पता था कि जिसने ताज और तख्त को ठोकर लगा दी, उसके लिए फदक के 4 दरख्त का, अगर 4 दरख्त थे तो क्या मामला था। उन्होंने देखिए सबसे पहले तो इमाम अली को इस तरह से घेरने का इरादा किया कि पहले तो उनके दोस्त बिरादर यारों को जिलावतन कर दिया, फिर उनसे फदक छीन लो, फदक छीन लो तो फिर ये गरीब हो जाए। इन्हें नहीं पता जो अमीर, जिनको अल्लाह अमीर बनाता है, वो गरीब कैसे बने। ये गरीब बन जाए, ये हमारे तरफ झुक जाएं। जब ये घुटने टेकेंगे तो बनो हाशिम की इज्जत खत्म हो जाएगी, बनो हाशिम की इज्जत खत्म हो जाएगी तो फिर हम अपने भरम को और हम अपने जो अहंकार है और जो ईगो है उसको हम बुलंद करेंगे। और तीसरी चीज, ये फदक के और ये तमाम मेरे मौला अली के कहा, पॉलिटिकली तो इनको मिंबर से दूर रखो, खिलाफत से दूर रखो, अलीजेंस ले लो दूसरों से। तो इन्होंने चाहा कि मौला को इस तरह से घेरे। और फदक जो है वो एक ऐसा किस्सा बनकर के रह गया कि बीबी को फिर आने वाली उनकी चंद दिनों की जिंदगी में फदक एक ऐसी हड्डी थी जो खलीफा के गले में अटकी, जो वो न निगल सकता था और वो न जो बाहर थूक सकता था। माशाल्लाह, माशाल्लाह। बहुत ही जिसे कहते हैं मुफस्सल बयान में हर बात आ गई तकरीबन जो मेरा सवाल था। मगर जैसे कि आपने कहा कि कुरान में सब खुशक-तर मौजूद है। मैं इतनी सारी आपने बेशक बता दिया, उसका ये हमें अंदाज़ा है, मगर कुरान करीम की आयत की रूह से आप मुझे मीरास और मीरास फातिमा ज़हरा के बारे में कुछ आयात बताएं। कोई ऐसी जो आयात जो डायरेक्ट जनाब सैयदा की मीरास या वैसे ही मीरास को डिस्कस करती हैं। जी सबा, सवाल तो ऐसा है कि मेरे जहन में भी था, और जब भी फदक का मैं कब अशरे पढ़ती हूँ, खमसे पढ़ती हूँ, तो फदक का एक मौजू जरूर होता है, क्योंकि हर शिया की जिम्मेदारी है कि वो हक को आश्कार करे, बेशक। और खास तौर से हजरत मखदूमा आलमियान का हक। और बल्कि वाहिद खुरासानी, आयतुल्लाह वाहिद खुरासानी ने जो इस फातिमिया को प्रमोट करना, और आज जो हम देखते हैं कि जिस ग्रैंड स्केल पर फातिमिया हो रहे हैं दुनिया के हर कोने कोने में, कहा कि हक बतूल जो है वो एक ऐसा हक है कि जो हर मुसलमान को समझना चाहिए, और हर मुसलमान पर फर्ज है, नॉट ओनली शिया, क्योंकि रसूल और खानवादा रसूल सिर्फ शियों के लिए नहीं है, रसूल इज द यूनिवर्सल प्रॉफिट। और कुरान मजीद जो लेकर आना रसूलुल्लाह की जो एक ऐसा मोजज़ा, आयतें तो बहुत है कुरान मजीद में जो मीरास से मुतलक है, और मैंने आज ये कोशिश ये की है कि इसको मैं 3 हिस्सों में बयान करूं आपकी खिदमत में। सबसे पहले तो अल्लाह ने कुरान में औलाद के मुतलक मीरास का जिक्र किया है। आइए, सूरह मुबारक निसा है और आयत नंबर 11, अल्लाह कह रहा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, युसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिलज़करिन मिथलु हाज़िहि अल-उन्सैना। कहा कि अगर
آپ کے پاس اولاد ہے، اللہ کہہ رہا ہے یوسیکم اللہ، میں اللہ کہہ رہا ہے میں حکم دیتا ہوں اور تم سے کہتا ہوں کہ یوسیکم یعنی تقسیم کرو. اللہ کہہ رہا ہے یوسیکم اللہ، اللہ سے تقسیم کرو تمہاری اولادوں کے درمیان. ہاں اگر مرد بچہ ہے، اولاد تمہاری ذکرہ ہے تو اس کے 2 حصے، اور اگر نساء ہے یعنی بیٹی ہے تو اس کا 1 حصہ، یعنی مرد کو 2 بیٹی کو 1. تو یہ اولاد کے مطلق ہے. اب اولاد سے مطلق یہ کہ اگر چونکہ اللہ نے کہا کہ یہ اس طرح سے ڈیوائیڈ ہو، تو پھر حضرت زہرا بھی تو رسول کی اولاد تھی، اور اس وقت اولاد تھی جب آپ کی دوسری کوئی اولاد نہ تھی. تو اگر حکم اللہ کے تحت، یہ سورۃ النساء میں انہیریٹنس کی بہت ساری باتیں آئی ہیں، اور اس میں پھر اگر زوجیت میں کتنی بیویاں تھی تو ان کی تقسیم کتنی ہوگی. تو بہرحال حضرت زہرا کا اس آیت کے زیر نظر ضرور حق بنتا تھا. آیت نمبر 2 کے جو سب کے لیے ایک یونیورسل، اولاد کو چھوڑ دیں، یونیورسلی کس طرح کوئی کسی کو انہیرٹ کرتا ہے، یا آپ ہو یا میں ہوں، جو کوئی. تو اللہ اگین سورہ نساء آیت نمبر 33، چونکہ یہ خواتین کے لیے خاص ٹاپکس چل رہی ہیں، یہ میں ہر سال ہوم ورک دیتی ہوں جب میں خمسے پڑھتی ہوں یا عشرہ حضرت زہرا کی ذات مقدس پر. تو ہمیشہ یہ میرا ایک رویہ رہتا ہے کہ ہر سال ایک نیا ہوم ورک دے دوں. تو آج قائم ٹی وی کے سننے والوں کو شاید اگلے سال تک کے لیے جب ہم پھر سے ملاقات کریں، ان ایام میں اللہ زندگی اور حیات دے، صحت و تندرستی دے، اس آفت اور وبا سے سب کو بچائے. تو سورہ نساء از یور ہوم ورک کہ ہم پڑھیں، کیونکہ سورہ نساء میں اتنی باتیں آئی ہیں کہ جو ہم اگر عورتیں سمجھ لے تو پھر یہ تمام جو آج دنیا بھر کے اندر رسوائیاں اور جو ہمیں شرم ساری اور ہر چیز کا جو ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے ذلتوں کا، یہ سورہ نساء کو اگر ہم پڑھیں اور اس کی تفسیر سمجھے تو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اے خواتین، ہم خود اپنے رتبے کو سمجھیں کہ اللہ نے عورت کو کس رتبے پر رکھا. تو سورہ نساء کی آیت نمبر 33، وَلِكُلِّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِنَّا تَرَكَ الْوَالِدَيْنِ الْأَقْرَبُونَ، کہا کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جو کچھ بھی ہے وہ اپنے رشتہ دار اور اپنے والدین، اپنے رشتہ دار اور اپنی اولادوں میں بانٹے. یعنی ہم سب پر حکم ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایئر نہیں، یعنی اگر آپ کے پاس کوئی وارث نہیں، تو پھر آپ ان میں بانٹے کہ جو آپ کے اقربا ہیں، جو آپ کے چاہنے والے ہیں. سورۃ النساء دس از فار ایوری ون. یعنی اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر ہم نے سب کو کہا اور جو کچھ تمہارے ماں باپ چھوڑ جائیں تو تمہارے عزیز و اقربا میں دے دو. اگر کوئی ڈائریکٹ وارث نہیں ہے تو ایوری ون سے مراد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم اجمعین. جہاں ایوری ون سے مراد اگر تو ایوری ون کی فہرست میں بھی حضرت زہرا آ جاتی ہیں. اب تیسری اور سب سے اہم چیز تو کہا کہ جو سب سے بڑا فدق کا اپوزیشن تھا، جو مخالفت کی گئی، وہ ایک حدیث کی بنیاد پہ کی گئی. اچھا یہاں رک کر ایک بات کہہ دوں کہ جب کبھی بات آتی ہے قرآن کی اور فیصلے کرنے کی، تو آپ کو پتا ہے کہ وہ فیمس سینگ بن گئی تھی، حسبنا کتاب اللہ، ہمارے لیے کتاب کافی ہے. جب غدیر کی حدیث بیان کی گئی، حدیث منزلت بیان کی گئی،
हारून व मूसा की मिन्नियत बयान की गई अली मुर्तजा और मोहम्मद मुस्तफ़ा के निस्बतों से, या मन कुंतु मौला की हदीस। तो कहा हदीस से हमें कोई सरोकार नहीं, हमें सिर्फ कुरान काफी है। अच्छा, ज़हरा मर्जिया ने कहा मैं कुरान पेश करती हूँ, तो आप उस कुरान की मुखालिफत में आयत को अगर आपने, और अल्लाह कहता है जिसने भी कुरान की एक ज़ेरो ज़बर को डिनाई किया तो वो दायरे शरीयत से खारिज हो गया। नाउ जो कुछ भी उन पर हुदूद होंगे वो काफिरों वाले हुदूद होंगे, एंड आई नो दिस इज बीइंग रिकॉर्डेड। लेकिन ये बात हजरत ज़हरा को अगर ये चेहरा रोजे महशर मुझे और आपको सबा दिखाना है तो जरूरी है कि जिसने कुरान को डिनाई किया, अल्लाह सेज दैट ही इज काफिर। अब एक हदीस का सहारा लिया और हदीस में क्या कहा कि जो रसूल होता है न वो किसी की, न वो किसी के न कोई उसका वारिस होता है, न उसकी कोई मीरास होती है, जो कुछ भी है वो सदका है, जो कुछ भी है वो लोगों के लिए है। तो तीसरी आयत मैं आपकी खिदमत में आज, जो पहली आयत थी वो औलाद की मीरास, कि अगर औलाद हो तो मर्द का 2 और बेटी का 1। दूसरी दूसरा विरसे की जो बात चली सूरह मुबारक निसा, तमाम उम्मत के लिए, तो तमाम उम्मत में भी हजरत ज़हरा आ जाती है। और तीसरी कहा कि रसूल का कोई वारिस नहीं होता, तो आइए सूरह मुबारक के नम्ल आयत नंबर 12, आयत नंबर 12, वह वारिस सुलेमान दाऊद, तो फिर दाऊद सुलेमान के वारिस बने। और फिर क्या कहा, अल्लाह कह रहा है कि फहाबली मिन लदुन का, जो हजरत ज़करिया की दुआ कि वारिस मांगना, और वारिस अगर कोई अहमियत नहीं रखता इस्लाम में, तो फिर अल्लाह ने ज़करिया की इस अंदाज को इतना सराहा कि कुरान का हिस्सा बना दिया। और क्या कहा हजरत ज़करिया ने, फहाबली मिन लदुन का वलिया, मुझे एक दोस्त, एक ऐसा वली दे दे, यरसोनी व यरसो, ताकि मैं उसका वारिस, मैं उसका इनहेरिटर, वो मेरा इनहेरिटर बने और वो मेरे तमाम मीरास को इस कदर ले जिस कदर मिन औले अय्यूब, जैसे कि औले अय्यूब का था। यानी देखिए आप, अल्लाह ने कहा कि यकीनन मुझे एक वारिस दे दे जो मेरी मीरास को इनहेरिट करे और मेरी मीरास को उस तरह से एक्सेप्ट हो, कबूल हो जिस तरह से, और मुझे आले याकूब में से मुझे बच्चे दे दे। और अल्लाह तू उसे देता है जिससे तू राजी होता है। अल्लाह ने इसको सूरह मरियम की जो आयत अभी मैंने पेश की हजरत ज़करिया की, यह सूरह मरियम आयत नंबर 6 है। तो अगर अल्लाह ज़करिया की दुआ को कबूल करके बच्चे को न सिर्फ कबूल किया, अल्लाह ने कहा जा मैं तुझे याहिया देता हूं, नाम भी दे दिया वारिस का। तो अगर ज़करिया को याहिया वारिस मिल सकता है तो क्या मोहम्मद को फातिमा वारिस नहीं मिल सकती? तो बात यह है। अब ट्रेडिशन आ गया, मुझे यहाँ पर जरूर ये ट्रेडिशन को जरा सा हाईलाइट करने की इजाजत दे दे सबा, क्यों ये ट्रेडिशन है। कहा कि अच्छा ट्रेडिशन क्या है कि न रसूल किसी का वारिस होता है, न रसूल को कोई विरसा होता है, जो कुछ रसूल छोड़ जाता है वो सदका होता है, वो माल लोगों के लिए होता है, एक्सेट्रा। अब अगर ये फदक वाकई फातिमा ज़हरा की मिल्कियत नहीं थी, फॉर अ मिनट वी टेक इट, अगर मिल्कियत नहीं थी तो सबसे पहले अबू बकर ने ली क्यों, उस्मान ने ली क्यों, बाटी क्यों? बल्कि उस्मान ने तो फदक के 3 हिस्से बना करके, मुआविया ने 3 हिस्से बना करके एक मरवान बिन हकम को दिया, एक अम्र इब्न उस्मान बिन अफ़्फ़ान यानी उस्मान के बेटे को दिया, और तीसरी यजीद को दे दी फदक। तो अगर
پھر مروان نے دیا. اچھا اگر غلط تھی تو عبد العزیز نے فاطمہ زہرا علیہ السلام کے بچوں کو کیوں واپس دی؟ یعنی فدق چینجڈ ہینڈز مینی ٹائمز. گیا اور آیا، گیا اور آیا. اگر گیا تو پھر فاطمہ کا حق نہ تھا، واپس دیا تو کسی کا حق لیا تھا تو واپس دیا نا. بالکل. یہ جانا اور آنا اس بات کی دلیل تھی کہ یہ تھا حق زہرا، جو دینے والے جو واپس دیتے رہے. بنو امیہ نے کہتے کہ جب تک کہ بنو امیہ تھے تو وہ مروان کے ہاتھوں میں رہا، لیکن جب عباسی خلافت میں ابو العباس صفوان نے فاطمہ زہرا کے اولادوں کو واپس دے دی. بلکہ کہا کہ یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ فدق ایک کھلونا بن گیا، جو چاہتا تھا وہ اسے لیتا تھا، جو چاہتا تھا واپس دے دیتا تھا. اور کہا کہ مامون رشید کے زمانے میں مامون کہتا ہے کہ فدق واپس دے دو. اب مامون کون؟ اتنا قارون عباسی خلیفہ جس نے اتنے ڈھیروں ستم ڈائے، وہ کہہ رہا ہے. اب دیکھیے بلاداری اپنی تاریخ میں لکھتا ہے کہ یہ واپس دے دو ان کو. تو کہا کہ یہ واپس کیوں دے دو؟ تو کہا کہ یہ رسول کا حکم تھا کہ یہ فاطمہ زہرا کا مال ہے. کون کہتا ہے؟ تعریف تو وہ جو دشمن کرے. بے شک. قانون کہتا ہے. اور کہا کہ رسول اللہ نے دے دیا تھا فاطمہ کو یہ مال، میرے آبا و اجداد کہتے ہیں، اور یہ اتنا حق ہے جتنا کہ یہ سورج چمک رہا ہے. اور کہا کہ مامون نے کہا کہ یہ آفیشل میری تاریخ میں لکھ دو کہ میں نے فدق واپس دیا. اور کیا لکھا کہ جب حج ہوتا تھا نا مامون کے زمانے میں، تو دیکھیے یہ کیا ایک اہم نقطہ ہے کہ جو دشمن نے کیا. کیا کہا کہ جب رسول خدا جب دنیا سے چلے گئے اور آپ کی شہادت ہو گئی تو حج میں اعلان ہوتا تھا، حج میں اعلان ہوتا تھا کہ اگر کسی نے رسول خدا کو کوئی قرض دیا ہے یا رسول خدا ان کے مقروض ہے تو آؤ اور ان کا قرض خلیفہ سے لے جاؤ، یعنی رسول کو بری ذمہ کر دو. تو پھر اگر یہ قرض تھا تو حضرت زہرا کی رائٹ ان سے کیوں رکھی گئی؟ اگر خاص و عام مسلمان کو رسول کے سر پر اگر کوئی بوجھ تھا تو اس بوجھ کو ہلکا کرنے کے لیے خلیفہ تیار تھا، تو پھر فاطمہ زہرا کا تو بوجھ سب سے بڑا تھا حضرت خدیجہ کے ذریعے. تو یہ ہے فدق. اور ٹریڈیشن یہ تھا کہ کہا کہ دیکھیے ٹریڈیشن کو ہم دیکھ لیں کہ رسول نہ کسی کا وارث ہوتا ہے، رسول کے وارث ان کی ملکیت میں سے کچھ پا نہیں سکتے، اور جو بھی رسول چھوڑ جاتے ہیں وہ صدقات ہے. اور قرآن نے یہ تینوں چیزوں کو ان تینوں آیتوں میں ہم نے ڈیفنس میں دے دی. حضرت زہرا نے جب کہا کہ جب وہ ریجیکشن ہوا اس ٹریڈیشن کا تو کہا راوی کون ہے؟ تو خود عائشہ فرماتی ہے کہ میں رسول کے ساتھ اتنی قربت میں رہی لیکن میں نے کبھی اس ٹریڈیشن کو نہیں سنا. خیر اس میں ان کے خود کے ذاتی مفاد تھے، اس لیے انہوں نے ریجیکٹ کیا اپنے باپ کے ٹریڈیشن کو، کیونکہ اگر وہ حامی بھر دیتی تو پھر وہ بھی محروم رہ جاتی. تو خیر یہ ہے فدق کا قرآنی ریفرنس. اور حضرت زہرا کی ریفرنس میں میں صرف اتنا کہوں کہ اگر انہیریٹنس میں کہا آل محمد کی عظمتوں کو گھٹانا، آل محمد کو ڈیسٹیٹیوٹ کرنا، اور آل محمد کہا کہ یہ پولیٹیکل رائیول تھا تو ان کو دبوچ لو، اکنامک سینکشن دے دو تاکہ یہ کسی کے ساتھ کاروبار نہ کر سکے، نہ بیچ نہ خرید نہ فروخت، فائنینشل سینکشن کر دو، اور سوشل ویلفیئر اور زکوٰۃ جو تھا صدقات سب کچھ بند کر دو. صدقات و سادات پر حرام ہے، وہ سب کچھ بند کر دو کہ جس سے آل محمد کو they wanted to push them to a corner.
اور وہ چاہتے تھے کہ یہ اس طرح ڈیسٹیٹیوٹ ہو جائے کہ وہ کل کے مرتے آج مر جائے. بہت شکریہ. بہت ہی خوبصورت طریقے سے آپ نے آیتوں سے یہ بات واضح کر دی. اب جس طرح میراث آیتوں سے ثابت ہے، وصیت یا تحریر جناب سیدہ کے پاس موجود تھی. میرا سوال یہ ہے کہ بی بی نے فدق کے سوال کو دربار میں کس طرح کیا، کیوں کیا، وجوہات اور اسباب کیا تھے؟ کیا کیا جائے کہ اسلام کا سب سے بدنما دھبا اگر کوئی ہے تو وہ بطول بی بی کا دربار میں جانا. کیا کرے صبا، فدق کے خطبے کو ہم مصائب کے سے الگ نہیں کر سکتے. 4 گھنٹے نبی کی پارہ جگر دربار میں کھڑی رہی. کسی نے نہیں کہا فاطمہ تھک گئی ہوں گی بیٹھ جا. مجھے یہ بات، یہ خطبہ جب بھی پڑھتی ہو تو ایسے چبھتا ہے کہ کبھی اس قدر حضرت زہرا کا دربار میں جانا، کھڑا رہنا، کہیں کربلا کی بنیادیں تو نہیں نظر آ رہی. وہاں ایک دروازہ جلا تو کربلا میں 18 دروازے جلانے کی جسارت پیدا ہوئی. کہتے ہیں فدق کے لیے بی بی نے، میں نے جیسے کہ پہلے سیگمنٹ میں یہ معروضات پیش کیے کہ جب فدق بی بی کے حوالے کیا گیا اور رسول خدا کی آنکھ بند ہونے سے پہلے حیات زندگی میں ہی رسول نے جو میراث دے دی تھی اپنے مال فے میں سے، تو رسول خدا نے جب بی بی کو یہ فدق دیا تو وہ ایک یہودی ملازم جو باغ فدق کا باغبان تھا، وہ باغبان ہی کنٹینیو کرنے لگا کام. اب ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ جب خلیفہ نے باغ فدق پر قبضہ کر لیا یہ کہہ کے کہ رسول اس ایک ضعیف اور واحد ٹریڈیشن کے ذریعے کہ جو نہ کبھی ریپیٹ ہوا ہے، نہ اس کا کوئی راوی ہے، نہ کوئی اس کا کوئی گواہ یا وٹنس ہے، خود راوی ہی وٹنس بنا. اس ضعیف حدیث کے تحت جب حضرت بطول کے اس باغبان، اس ملازم کو ہٹا دیا گیا تو اس نے آ کر کے زہرا مرضیہ سے شکایت کی اور کہا کہ ہمیں نکال دیا گیا. تو بی بی نے کہا اچھا شاید خلیفہ سے کوئی غلطی ہوئی ہوگی، چلو میں جا کر کے اس کو تھوڑی سی اس کی یادداشت کو تازہ کر دوں. اور بی بی جاتی ہے دربار میں تو دربار بھی کیا دربار سجا تھا. اب بی بی جب گئی ہے تو صحابی کا دربار ہے اور اس دربار نے وٹنس کیا تھا کہ جب کبھی حضرت بطول آتی تھی تو رسول کا ایک ذاتی فعل کیا ہوتا تھا. رسول جب بھی بطول آتی تھی تو کھڑے ہو جاتے تھے، اپنی عبا بچھاتے تھے، بطول بیٹھتی تھی. تو رسول بی بی کو، رسول زادی کے ذہن میں یہ صحابیوں کے دربار کا یہ ایک امیج تھا. اب بی بی پہنچی ہے دربار میں اور کہتے ہیں کہ جب شہزادی پہنچی ہے تو کوئی احترام میں نہ کھڑا ہوا، اور کہتے ہیں کہ بعد نبی جو فاطمہ دربار میں گئی تھا تخت نشی ظالم زہرا کھڑی رہی، غاصب سے اپنا حق فدق مانگتی رہی، منبر پہ بیٹھ کے ہنستا رہا شقی. یاد آیا ہوگا فاطمہ زہرا کا وہ بھی پل کہ جو تعظیم کے لیے اٹھ جاتے تھے احمد مرسل.
یہ وہ بیوی تھی. اب جب گئی ہیں تو شہر نہج البلاغہ میں ابن حدید معتزلی لکھتے ہیں, اینڈ آئی کوٹ فرام امیر المومنین علیہ السلام, کہا کہ نہج البلاغہ کے تمام خطبات ایک طرف. اللہ اکبر. اگر فاطمہ زہرا کا یہ خطبہ ایک طرف, اور کہا کہ چھٹے امام نے, میرے اور آپ کے صادق مولا نے کہا کہ اگر یہ خطبے میں علم کے ایسے مخزین چھپے ہیں, یعنی ایسی مائنز چھپی ہے, کہا ایک ایک جملہ اس کا کہ فاطمہ زہرا کے زبان سے نکلنے والا وہ بیان کر رہا ہے. دیوان حاجز میں بھی کہا کہ یہ حدیث ہمیں ملتی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ حضرت زہرا کے فضائل, حضرت زہرا کے علم کے خزانے, کہا کہ جب کبھی کہا فاطمہ زہرا یہ گھر سے نکلی, وہ دربار میں آئی, کہا غدیر میں لوگوں, غدیر, تم نے غدیر بھلا دی, اگر میں یہ بیان نہ کروں گی تو تم ہمارے خانوادے کی ولایت اور اہمیت کو بلا دو گے. اور ام ایمن کے ساتھ جب آپ پہنچتی ہیں تو کہا جیسے ہی دربار میں داخل ہوئی, چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں کہ ہمیں اس خطبے کے ذریعے دنیا ہمیں حلال مشکل کہتی ہے, ہم دین کے لیے ہم حلال مشکلات ہے, اور ہم بارہ کے لیے حضرت زہرا حلال مشکلات ہے. اور کہا کیوں؟ کہا جو حضرت زہرا نے اس خطبے کے ذریعے سروس دی آل محمد کو, وہ دنیا میں کوئی اور نہیں کر سکتا سوائے صدیقہ و طاہرہ کی زبان سے. کہتے کہ 70 معنی پوشیدہ ہے. جب کہتے امام کہ جب دنیا کو علم کی مشکلات پیش آتی ہے تو ہمارے دروازے پر آتے ہیں, اور جب ہم علم کا لطف اٹھانا چاہتے ہیں تو ہم ہماری جدہ کے خطبے کی طرف رجوع کرتے ہیں. کیا کہا درباریوں کو؟ اب بی بی دربار میں جاتی ہیں, یا ایھا الناس, پہلے آغازی جملے میں ان کی اوقات سمجھا دی, کتنا تم قابل, یہ نہ قابل کہلانے کے ہو کہ تم مسلمان ہو, نہ تم اس قابل ہو کہ میں تمہیں مومن کہوں, میں تمہیں انسان کہتی ہوں. یا ایھا الناس, اے مومن, اور کہتی ہے کہ تم ہماری عظمت کو نہ سمجھے, دیکھو تم بیٹھے رہو اور ہم کھڑے رہیں. اور پھر بی بی فرماتی ہے ما اکلنی حقہم, جو میں کہتی ہوں حق ہو جاتا ہے. دس از دا میننگ آف صدیقہ. اور جو یہ نہیں کہا کہ میں جو سچ کہہ رہی ہوں, میں جو کہتی ہوں وہ سچ ہے اور حق ہے. بے شک. اور تم نے اپنے اصلی چہرے دکھا دیے, تم کاذب ہو, اور تم جانتے نہیں ہو کہ دنیا کا صدیق وہ ہوتا ہے کہ جو وہ کہتا ہے ہو جاتا ہے. تم نے مقام اور القاب کو چھین کر اپنی عزتوں میں کوئی اضافہ نہیں کیا, بلکہ تم پستیوں میں اپنے آپ کو پاؤ گے. کہا وَلَا أَقُولُ صِدْقًا, میں سوائے سچ کے کچھ نہیں بولتی. اور کہا تم جانتے نہیں ہو الحمدللہ الذی ما انعم علی نعمتا, کہا تم نہیں جانتے نعمتوں کا سلسلہ ہمارے گھر سے جاری اور ساری ہوا, اور مجھ ہی سے شروع ہوا, اور میری ہی اولادوں پر نعمتوں کا سلسلہ ختم ہوگا.
معاملہ غدیر اور ثقیفہ کے بیچ ہے، نعمت کا لفظ استعمال کیا گیا، رحمت نہیں کی، نعمت کہی. اور جو تخت پر تو بیٹھا ہے وہ سمجھتا ہے کہ نعمتوں کا سلسلہ ہے، تو سمجھ لے کہ نعمت ہم پر تمام ہوتی ہے. اور کہا ادخلنی فی صفت ہی، ہم میں اللہ نے وہ صفتیں ڈالی کہ تم احترام میں کھڑے نہیں ہوتے، تم ہماری صفت میں تم نے اپنے آپ کو داخل کرنے کی جرت کی ہے. ہماری صفتیں ہمیں اللہ نے دی ہے. اور پھر بی بی فرماتی ہے کہ یاد رکھو بعض صفتیں ایسی ہے جس میں اللہ نے ہم میں ڈال کر، ہم میں اللہ نے رحمتوں کی صفت ڈالی، علم دیا، اللہ نے ہمیں کچھ ایسے حصے دار بنایا اپنی صفتوں میں. اور پھر بی بی نے کہا کہ سنو، ہماری صفتوں میں اللہ کی طرح حیّن ہے، کیونکہ ہم سب شہداء ہے. شہید مر کے بھی زندہ رہتا ہے. اور سنو، اگر ہم اللہ کی طرح ہے نہیں ہے لیکن موت ہماری پکڑ میں نہیں ہوتی، موت ہماری پکڑ میں ہوتی ہے، ہم موت کی پکڑ میں نہیں ہوتے. کیا جواز تھا؟ ورنہ 13 برس کا قاسم یہ کہہ دے کہ اے موت کے چکھنے سے پہلے موت کی لذتوں کو اگر کوئی 13 برس والا بیان کرتے. یہ حضرت زہرا کی نسل ہے. موت ہم پر حاوی نہیں ہوتی، ہم موت کے سامنے چل کر جاتے ہیں. اس قدر سے ہم حیّن ہیں. دیکھیے جملے خطبے بی بی کے، ایک ایک جملے پر ایک ایک مجلس کا سبب بن جائے. سبا ایک ایک جملہ. اور پھر کہا سنو، ہم اگر اللہ نے ہمارے اندر معافی کی صفتیں دے دی کہ جیسے وہ معاف کرتا ہے ہم معاف کرتے ہیں. بلکہ ایک ہسٹورین نے ازہر یونیورسٹی میں کسی نے سوال کیا کہ اگر بی بی کے سامنے was she selfish that she did not give away فدق، کہا اگر اس سے مانگ کر دیتا خلیفہ، دونوں ہاتھوں سے لٹانے والی جو اپنا زر و زیور دے دے دوسرے دن شادی کے، وہ 4 درختوں کو کیا حاصل کرتی، لیکن مانگا ہوتا، چھینا نہ ہوتا. اور کہا سنو اہل بیت، کہا ہمیں اللہ نے معافی کی صفت دی اور ایسی صفت دی کہ تم گناہ پر گناہ کرتے ہو اور اللہ تمہیں معاف کرتا ہے. کہا اگر ہم نہ ہوتے تو اللہ تمہیں معاف نہ کرتا. ہم سبب ہے، تمہارا ذریعہ وسیلہ ہے کہ جب تم ہمارے ذریعے سے استغفار کرتے ہو تو تمہیں خدا معاف کرتا ہے. کیا جواز تھا کہ خر جیسا جسارت کرے اور پھر جب حضرت سید الشہداء کے قدموں میں آ جائے تو فاطمہ زہرا کا فرزند اسے معاف کر دے اور خر سے علیہ السلام بنا دے؟ یہ ہماری صفت ہے. شہزادی کہتی ہے، یعنی she introduces herself. اور پھر کہا سنو، تعریف اس خدا کی کہ جس نے عزت کا چشمہ ہمارے دروازے سے جاری کیا، جو میری دعوے پر سر جھکا گیا، ہمارے دعووں پہ جس نے سر جھکایا، اللہ نے اسے عزت سے نوازا. جس نے ہمارے دروازے کو چھوڑ دیا وہ پیاسا تڑپتا رہا، کیونکہ میرے بابا نے کہا تھا کہ جو ہم سے ملحق رہے گا وہ ہمیں حوض کوثر پر ملے گا، جہاں پر تسنیم و سلسبیل کے پیالے اس کے لیے فراہم کیے جائیں گے. اور پھر بی بی نے آخر میں ایک بہت ہی فصیح و بلیغ خطبے کے بعد کہا سنو، تم نے فدق کو چھین لیا. اور بی بی کہتی ہے کہ تم نے ولایت کو بھی ہمارے دروازے سے الگ کر دیا. جانتے ہو تم الازہر یونیورسٹی میں ایک سٹوڈنٹ نے وہ جب لکھ رہا تھا اپنی تھیسس تو صرف پوچھا کہ کیا حضرت زہرا
हक बोल रही थी, did फदक really belong to her? और उसके टीचर ने कहा हाँ। तो फिर कहा कि फिर खलीफा ने दी क्यों नहीं? तो कहा आज सिद्दीका और ताहिरा की इस गवाही के तहत अगर फदक दे देते तो कल ये अपने शौहर की खिलाफत के लिए, विलायत के लिए कल ये खिलाफत का डिमांड करती और हमें देना पड़ता। तो जिस पॉलिटिकल सिचुएशन के तहत ये हजरत ज़हरा पर ज्यादती हुई, तो फिर बस यही कहना कि हजरत ज़हरा ने कहा सुनो, मैं देख रही हूं कि तुमने क्या किया है, ये छल, ये कपट जो तुमने तारी किया है, ये छल और कपट तुम्हें बहुत आगे नहीं ले जाएगा। एंड शी सेड दैट समझ लो कि खिलाफत की ऊटनी हामिला हो चुकी है। बीबी के जुमले को एक ही जुमले में डाइसेक्ट करें। हमल क्या होता है? जो पेट में हो, का ऊटनी पर बैठा एक है और वो डायरेक्टली कनेक्टेड टू सकीफा। एक ऊंट पर बैठ गया, ये इस्लाम की ऊटनी है, एक ऊपर बैठा सवार है, एक शिकम हामिला यानी दूसरा तैयार है, और ये जो तुम्हारा मंसूबा है कि तुमने खिलाफत की जो ऊटनी के नाक में नकील होती है जिससे वो आगे चलाने वाला ऊटनी का जो मेयार पकड़ता है वो रस्सी खींचता है, तो कहा कि नकील गाड़ दी गई है। यानी यू हैव सीन टू इट दैट इस्लाम गोज इनटू द डोलड्रम्स। इस्लाम को तबाही के रास्ते पर तुमने चला दिया है, सिरात मुस्तकीम, और वो मुल्हक होने के वादों को तुमने भुला दिया। और जब तुमने ये खिलाफत की ऊटनी हामिला हो गई है, अब सब्र करो और तुम देखोगे कि ये ऊटनी के थनों में से दूध नहीं जहर निकलेगा, और जब ये जहर उगलेगी ऊटनी तो ये फसलों को तबाह कर देगी। यानी दिस जहर, ये जो मंसूबे के बाद मंसूबे जो इस्लाम में आएंगे बाहर, वो इन्हें तबाह कर देंगे। जहर, ये जहर तबाह कर देगा। और कहा कि अगर तुमने उस गदीर के वादे को नहीं भुलाया होता। वैसे तो अरबों में कहा कि जब फातिमा ज़हरा और मेरे मौला अली अपने करीबी असहाबों के साथ जब घर से घर जाते थे मेरे मौला की खिलाफत के लिए, तो अरबों ने कहा नहीं जी, अरबों को अपनी जबान पर बड़ा फख्र होता था और बहुत ज्यादा अपनी जबान को अहमियत देते थे। कहा तुम थोड़ी देर पहले आती, अभी अभी हमने खलीफा को हमने जबान दे दी कि हमने बैयत ले ली, तो फिर जबान तो तुमने गदीर में भी दी थी, बखिन बखिन कह के। तुमने गदीर में भी तो कहा था, तुम सब ने गदीर में रसूल के मौजूदगी में तुमने रसूल के हाथ पर, अली के हाथ पर बैयत की थी, और तुमने तो वहां भी जबान दी थी। और जैसे ही रसूल अल्लाह ने कहा क्या मैं तुम्हारे नफ्सों के ऊपर तुमसे ज्यादा इख्तियार नहीं रखता, बला या रसूल अल्लाह, उन्हीं जबानों से जिससे बला कहा तुमने फिर बला को पलटा दिया। क्या कहा बीबी ने, अगर तुमने गदीर की बात को मान लिया होता और अगर हकदार को विलायत और इमामत के मिंबरों पर फैजियाब किया होता, याद रखो न ऊंट की नखील जख्मी होती, और जो ऊंट पर बैठा हुआ था वो तुम्हें सिरातल मुस्तकीम से लेते हुए ऐसे गुजारता, खुशहाली में गुजारता, और तुम्हें कौजे कौसर तक तुम्हारे, कहा कि एक ज़कीन और एक अच्छा ड्राइवर वो होता है कि जो मंजिल तक पहुंचाए। कहा तुमने मेरे अली को छोड़ करके जो तुमने किया, अब ऊंट की नखील भी जख्मी हो गई है, धनों में जहर भी भर गया है, और तुम गुमराहियों के दलदल में पहुंचोगे, कभी हौज तक नहीं पहुंच सकते। माशा
माशाल्लाह आपने बीबी की ज़िंदगी के वो हालात खुतबे से बयान किए जो आज के दौर में हमें एक-एक चीज़ सही होती दिखाई दे रही है, कि जो उम्मत मुसलमा का इस वक़्त हाल है, जो इस्लाम जो शान शौकत का निशान था, जो हक़ का पैगाम था, जो अल्लाह का सच्चा दीन था, उस पे उसको उस दुनिया पे उस तरह गालिब आते हुए नहीं देख पाए। यकीनन इसकी वही वजह है कि लोगों ने हक़ का साथ छोड़ दिया था। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा करबला में जो उन्होंने मसाइब झेले, उसका आगाज़ जनाब सैयदा की शहादत से पहले बीबी के घर पे आग जलाते वक़्त ही हो गया था। जनाब सैयदा ज़ख्मी हालत में एक शेर, ज़ख्मी ज़हरा ने तड़प कर जो ये देखा मंज़र, रस्सियाँ पहने दिखाई दिए हाय हैदर, छोड़ दो ज़ालिमों कहती थी ये ज़हरा रोकर, ज़ालिमों रहम करो मैं हूँ नबी की दुख्तर, दुर्रे ज़हरा पे सितमगार जो बरसाता था, सहने फ़ातिमा बाज़ार नज़र आता था। उम्मत ने अहले बैत का वो हक़ व मनसब ना दिया और उसकी वजह से आज जिस हाल में इस्लाम है वो हम सबके सामने है। मोहतरमा साहिबरा साहिबा आपकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन बयान, बहुत ही पुरमार्फत और इल्मी गुफ्तगू। कायम टीवी पर आपकी आमद की बहुत-बहुत शुक्रगुज़ार हूँ और आपकी आमद से हमेशा हमें फ़ैज़ हासिल होता है और उम्मीद रखती हूँ कि आइंदा भी आप हमें इस तरह के प्रोग्राम्स में जॉइन करती रहेंगी। इंशाल्लाह आपसे जल्द ही किसी और प्रोग्राम में भी ज़रूर मुलाकात होगी। नाज़रीन आज के हमारे प्रोग्राम का इख्तिताम होता है और आखिर में एक बार फिर मैं शुक्रिया अदा करूँगी मोहतरमा साबरा साहिबा का और साथ ही साथ आप लोगों के लिए एक और गुज़ारिश कि क़याम में आप अपने प्रोग्राम्स को और मजालिस को स्पॉन्सर कर सकते हैं इसाले सवाब की नीयत से कारोबार यानी बिज़नेस को प्रमोट करने के लिए और कार्य खैर समझ कर भी आप इस इदारे के साथ ताउन कर सकते हैं ताकि वो अहले बैत का पैगाम फैलाने में मुसलसल जिस तरह वो कोशा है वो काम करते रहें। आज के प्रोग्राम में आपकी आमद की शुक्रगुज़ार हूँ। इंशाअल्लाह जल्द ही अपने दूसरे प्रोग्राम के साथ हाज़िर ख़िदमत होंगी। तब तक एक के एक